बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी हैं। 3 दिनों में 177 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फोर्सेस के बलूचिस्तान में फितनतुल हिंदुस्तान के हमला आवर दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। 22 मजीद दहशतगर्दों को हलाक किया गया, जिसके बाद तादाद 177 हो गई। सिक्योरिटी फोर्सेस बशमूल इंटेलिजेंस एजेंसीज और पुलिस मुख्तलिफ मकामात पर फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खिलाफ मजीद घेरा तंग कर रही है। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के मजीद नुकसानात और हलाकतों की भी इतलात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के दरमियान अहम मुलाकात, सिक्योरिटी सूरत हाल और दीगर मसाइल पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में वज़ीर आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत के माबैन ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि सूबा में अमन व अमान के लिए वफाकी हुकूमत के साथ सूबाई हुकूमत के ताउन को नागुज़ीर करार देते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि अमन व अमान के क़याम के लिए सूबाई हुकूमत की कोशिशों को मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। शहबाज शरीफ ने कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमत मिलकर दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए काविशें जारी रखेंगी। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के क़याम और अवामी फलाह के लिए सूबाई हुकूमत को भी अपनी आइनी ज़िम्मेदारी निभानी चाहिए। उन्होंने कहा सूबाई हुकूमत बाइख्तियार है। सेहत और तालीम के लिए खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के लिए इक़दामात किए जाएँ। वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्ट तोकायफ कल पहले 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुँचेंगे। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक काज़ाकिस्तान के सदर 3 और 4 फरवरी 2026 को पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा करेंगे। उनके हमरा आला सतही वफ़द शामिल होगा, जिसमें काबीना के सीनियर वज़रा और अहम हुक्काम शामिल हैं। दौरे के दौरान काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमारत सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ भी मुलाकात शेड्यूल है। मेहमान सदर का पाकिस्तान काज़ाकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब भी मुतवक्की है। दोनों ममालिक के दरमियान सरमायाकारी के मुख्तलिफ मनसूबाजात पर दस्तखत की तकरीब का भी इनेकाद होगा। खुशाब से आपको अपडेट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर नासिर कबीर के मुताबिक लॉ एंड जर्नलिस्ट रजिस्टर्ड ग्रुप के खुसूसी दावत पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन मोहम्मद ईसा गुज़िश्ता रोज़ ग्रुप के ज़ेली ऑफिस पिंडवाल प्लाजा तशरीफ़ लाए। उनका पुरजोश इस्तकबाल किया गया। इस मौका पर लॉ एंड जर्नलिस्ट ग्रुप के चेयरमैन मलिक खुर्शीद अवान, वाइस चेयरमैन शफकत रियाज चाचर, जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद वसीम, डॉक्टर शहादत हुसैन, डॉक्टर आबिद हुसैन तबस्सुम, मलिक मोहम्मद मुमताज़, उस्ताद मोहम्मद सदाकत और दीगर शरीक थे। मेहमान खुसूसी की आमद पर शुरका ने पुरतपाक खैर मकदम किया, फूलों के गुलदस्ते पेश किए। तालीमी निज़ाम के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की गई। CEO एजुकेशन मोहम्मद ईसा ने अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए कहा, वज़ीला में साफ, शफाफ, मयारी और मेरिट पर मबनी तालीमी निज़ाम के क़याम का पुख्ता अज़म रखते हैं। उन्होंने कहा, असातिज़ा, तलबा और वालदैन को बेहतर सहूलियात फराहम करना, सरकारी स्कूल के मयार को बुलंद करना उनकी अव्वलीन तरजीह है। इस हवाले से लाहे अमल पर अमल दरामद किया जाएगा। लॉ एंड जर्नलिस्ट ग्रुप की जानिब से तालीमी बेहतरी के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई गई। तकरीब खुशगवार माहौल में इख्तिताम पजीर हुई। SP सिविल लाइन की ज़ेर निगरानी फील्ड अफसरान सेफ्टी रॉड्स मुहिम पर मुतहर्रिक हैं। लाहौर में बसंत के मौका पर हादसात की रोकथाम के लिए डिवीज़न भर में सेफ्टी रॉड तकसीम किए जा रहे हैं। बसंत के त्यौहार को महफूज बनाने के लिए आवाम को हुकूमती अहकामात से आगाही दी जा रही है। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली ने कहा कि बगैर हिफाजती रॉड्स मोटरसाइकिलों पर सफ़र करने से गुरेज करें। बसंत पर हिफाजती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। औरकज़ई से आपको अपडेट करेंगे। कबायली अजला औरकज़ई तालिबात के लिए सरकारी 11,000 से ज़ायद बैग्स और स्टेशनरी 3 माह बाद भी तकसीम न हो सकी। ज़िला औरकज़ई में महकमा एजुकेशन में मुबैना करप्शन या संगीन गफलत के सबब 11,000 से ज़ायद सरकारी स्कूल बैग्स 3 माह बाद भी तकसीम न हो सके। DEO फीमेल परवीन बेगम ने कहा, बैग्स की मंजूरी के लिए उनसे दस्तखत नहीं लिए गए। दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक फ़ी बैग कीमत 948 रुपये मुकर्रर की गई, जिसके तहत बैग्स मयारी हैं। मर्दाना स्कूल में 19,000 से ज़ायद बैग्स और स्टेशनरी तकसीम किए गए। इलाका मशरान ने बैग्स की फौरी तकसीम और मामले पर शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया है। साहिवाल से आपको अपडेट करेंगे। पंजाब हुकूमत IG पंजाब के विजन के मुताबिक RPO साहिवाल राना अय्याज सलीम की ज़ेर निगरानी DPO मोहम्मद उस्मान टीपू ने थाना डेरा रहीम, चौकी हड़प्पा, थाना सिटी और थाना कलम मंडी का दौरा किया। DPO साहिवाल ने मजमूई कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया। हवालात में मौजूद मुलजिमान से मुतालिक SHO से पूछगछ की गई। गश्त पर मामूर पुलिस गाड़ियों की चेकिंग करते हुए पोजीशन, नाकाबंदी पॉइंट्स और ड्यूटी के तरीकाकार का जायजा लिया।
مزید انتظام بہتر کرنے کی ہدایات کی گئی۔ ڈی پی او ساہیوال محمد عثمان ٹیپو نے افسران کو ہدایت کی کہ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھتے ہوئے گشت کو مؤثر اور عوام کے ساتھ خوش اخلاقی اور پیشہ ورانہ رویہ اپنایا جائے۔ ایس پی سول لائن کی سربراہی میں مفرور اشتہاریوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ گڑھی شاہو پولیس کی کارروائی، لسٹڈ مفرور اشتہاری گرفتار۔ مفرور اشتہاری کو اسٹاپ اینڈ سرچ میتھڈ کے ذریعے گرفتار کیا گیا۔ مفرور اشتہاری چوری اور ڈکیتی جیسی وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھا۔ ریکارڈ یافتہ ملزم احمد حاکم کو گرفتار کر کے متعلقہ انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اشتہاری کی گرفتاری پر ایس ایچ او اور ٹیم کو شاباش۔ ایس پی سول لائن چودھری اسر علی نے کہا، مفرور اشتہاریوں کی گرفتاری کے ٹارگٹ کو پورا کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ قمر بھٹی کی رپورٹ کے مطابق اسپیشل رپورٹر کی رپورٹ کے مطابق ساگر روڈ نزد وی ٹی آئی اسکول کے قریب نامعلوم شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ حافظ آباد ساگر روڈ نزد وی ٹی آئی اسکول کے قریب سے ایک نامعلوم شخص کی لاش ملی ہے۔ ایس ایچ او سٹی شہاب اکرم پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے اور لاش کو تحویل میں لے لیا۔ لاش کی شناخت کے لیے کرائم سین یونٹ کی گاڑی بھی موقع پر پہنچ گئی۔ لاش کی شناخت کے لیے مزید جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ ترجمان پولیس۔ غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن کے 14ویں یوم تاسیس کے موقع پر شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا انعقاد الجنت میرج گارڈن میں کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب، اسٹیج آرٹسٹ راشد محمود، بانی نیشنل یونین آف جرنلسٹ محمد احسان مغل، ممتاز رئیس ایم پی اے جمیل صادق سمیت دیگر نے خصوصی شرکت کی۔ مزید ملک طارق احمد، ملک عثمان، بلال مغل، ارسلان قریشی، رضوان قریشی، آغا حسین جعفری سمیت دیگر نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مہمان گرامی کی جانب سے عثمان صادق اور ان کی ٹیم کو عوامی خدمت کے جذبے کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ مزید تقریب صدر غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن عثمان صادق کی زیر سرپرستی منعقد ہوئی۔ جواد بٹ صدر لاہور، شجاعت علی فنانس سیکرٹری، یوسف مصطفیٰ، حسن خرم، متین شہراز، میاں اکمل، شہزاد اعجاز، عاطف محمود، شکیل احمد، عمران عزیز، لئیک قاسم، سلمان ظہیر، فیضان سمیت دیگر انتظامیہ کے فرائض سر انجام دیے۔ شرکا کی جانب سے عثمان صادق اور غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن کی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ مزید تقریب کے اختتام پر غوثیہ خدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے مہمان گرامی کو تحائف پیش کیے گئے۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر کی طرف۔ لوئر اورکزئی میں سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر سرچ آپریشن۔ مورخہ 1 فروری 2026 لوئر اورکزئی کے حدود تھانہ کلایا کے مختلف مقامات مریوچن، بلندار، بابر کی، سپنادرا، دانا کھولا میں پولیس کی جانب سے وسیع پیمانے پر سرچ آپریشن کیا گیا۔ یہ آپریشن ڈی ایس پی لوئر اورکزئی محبوب خان کی زیر قیادت بما ایس ایچ اوز کلایا اور کریز پولیس نفری اور ایلیٹ فورس کے ہمراہ کیا گیا۔ آپریشن کا مقصد علاقے میں امن و امان کی صورتحال مزید بہتر بنانا اور کسی بھی مشکوک نقل و حرکت پر بروقت کارروائی کو یقینی بنانا تھا۔ سرچ آپریشن کے دوران ڈی ایس پی لوئر محبوب خان نے مقامی عوام سے ملاقات بھی کی اور انہیں ہدایت کی ہے کہ اگر کبھی بھی کسی مشکوک شخص یا فتنہ الخوارج جیسے عناصر کی آمد یا سرگرمی محسوس ہو تو فوراً پولیس کو بروقت اطلاع دیں۔ اس موقع پر مقامی عوام نے ڈی ایس پی لوئر سے اظہار اعتماد کرتے ہوئے کہا کہ وہ ہر وقت پولیس اور سیکیورٹی فورسز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے اور امن کے قیام کے لیے بھرپور تعاون جاری رکھیں گے۔